अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। डेटा इंजीनियरिंग के अंदर डेटा गवर्नेंस का निफाज करना हो और वो भी चैलेंजेस के बगैर, ऐसा मुमकिन नहीं है। इन चैलेंजेस को समझना और इनसे निमटना एक कामयाब निफाज के लिए एक कामयाब इम्प्लीमेंटेशन के लिए बहुत ज़रूरी है। आइए यहाँ हम मुश्तरका कुछ चैलेंजेस और इनके हल को तलाश करते हैं। इसमें जो सफ़े अव्वल पे चैलेंज आएगा, आपको सबसे पहला चैलेंज आएगा। वैसे तो मल्टीपल चैलेंजेस हो सकते हैं, लेकिन क्योंकि डेटा गवर्नेंस एक स्ट्रेटजिकल प्रोजेक्ट है, एक स्ट्रेटजिकल अप्रोच है, एक स्ट्रेटजिक मूव है। टेक्निकल बाद में है, स्ट्रेटजिक पहले है। तो इसमें इश्यूज़ भी स्ट्रेटजी से रिलेटेड ही आएंगे। तो पहला जो आपको सबसे पहले चैलेंज आएगा वो तब्दीली के ख़िलाफ़ मज़म्मत, यानी कि यूज़र एक्सेप्टेंस का सबसे बड़ा मसला आएगा कि यूज़र उसको जो आम तौर पे मुलाज़मीन होते हैं वो कायम शुदा जो इस्टेब्लिश प्रोसेस होता है उसमें तब्दीलियों के ख़िलाफ़ काफ़ी मज़म्मत कर रहे होते हैं। उनको बड़ा पेन हो रहा होता है कि सही तो है, चल तो रहा है, क्या ज़रूरत है। डेटा गवर्नेंस के तरीक़ों को अपनाने से वो काफ़ी मतलब गुरेज़ां हो सकते हैं। तो इसका हल क्या है? इसका हल एक जामिद मंसूबा बनाएं, कम्प्रिहेंसिव चेंज प्लान बनाएं। उस चेंज प्लान को नाफिज करें, जिसके अंदर कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी भी होनी चाहिए, जिसके अंदर तरबियती प्रोग्राम भी होना चाहिए, जिसके अंदर डाटा गवर्नेंस के फ़वाइद को आप उजागर करेंगे, उनको स्टेप बेनिफिट्स बताएंगे इसके। और इब्तिदा में शुरू में आप अहम स्टेक होल्डर्स को भी अगर शामिल करते हैं तो इस मज़म्मत को कम करने में काफ़ी आपकी मददगार साबित हो सकता है। जब आपकी ऑर्गेनाइजेशन ने ये डिसाइड कर लिया कि हमने गवर्नेंस पॉलिसी और स्ट्रेटजी इम्प्लीमेंट करनी है, तो कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी के साथ तरबियती प्रोग्राम के साथ आप अहम स्टेक होल्डर्स को भी इसमें इंक्लूड कर लें पहले ही स्टेप पे। इसमें जो दूसरा चैलेंज आपको आता है नॉर्मली, वो लैक ऑफ डाटा ओनरशिप रोल है। इसका मसला क्या है? इसमें आपको यही नहीं पता कि अभी डाटा का ओनर कौन है, इस एरिया का ओनर कौन है, बाद में टू बी ओनर कौन होगा। तो मसले की बात यह है कि डाटा की मिल्कियत के हवाले से अगर ये मालूम ना हो कि इसका ओनर कौन है, तो ये पहलू डाटा गवर्नेंस के मौसर निफाज अच्छी इम्प्लीमेंटेशन के अंदर बहुत बड़ी रुकावट बन सकता है। तो आपको ओनरशिप के बगैर डाटा की क्वालिटी और डाटा की सिक्योरिटी काफ़ी कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती है अगर इसके कोई ओनर नहीं है। तो ये एक आपके पास चैलेंज आएगा। इसको आप हल कैसे कर सकते हैं? वाज़े डाटा की मिल्कियत या डाटा ओनरशिप रोल और ज़िम्मेदारी डाटा स्टेवर्ड रोलशिप की वजाहत करें लोगों को, पावर यूज़र्स को। मखसूस डाटा डोमेन्स के लिए मखसूस अलग अलग ज़िम्मेदार स्टेवर्डशिप रोल्स बनाएं और वो लोगों को असाइन करें। इससे होगा ये कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मुख्तलिफ लेवल्स पे अकाउंटेबिलिटी और ओनरशिप आप यकीनी बना सकते हैं। अच्छा, जो इसमें तीसरा आपको चैलेंज आएगा वो कॉम्प्लेक्सिटी का, ये टेक्निकल है। ये तीसरा चैलेंज टेक्निकल हो सकता है। वैसे तो चैलेंजेस काफ़ी होते हैं, लेकिन हम ओवरऑल बात कर रहे हैं। जो तीसरा आपको चैलेंज आ सकता है वो कॉम्प्लेक्सिटी का आ सकता है, यानी कि ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर काफ़ी पेचीदा और बहुत डाइवर्स डाटा लैंडस्केप्स हो सकते हैं। मतलब काफ़ी डाइवर्स लैंडस्केप पे आपका एग्जिस्टिंग डाटा हो सकता है, और जिससे डाटा गवर्नेंस के मयारी तरीक़ों को नाफिज करना मुश्किल हो जाता है आप लोगों के लिए नॉर्मली, मतलब हम लोगों के लिए आम तौर पर। उसका हल क्या है? एक मुकम्मल डाटा की इन्वेंट्री और असेसमेंट का निफाज करें, यानी एक आपके पास अभी एज इज़ क्या है, एक पूरी इन्वेंट्री और उसकी पूरी एक असेसमेंट तैयार करें। अहम डाटा डोमेन्स को आप पहले तरजीह दें, जो आपकी अहम डाटा सोर्सेज हैं, जो डाटा डोमेन्स हैं, उनको आप पहले तरजीह दें और आहिस्ता आहिस्ता डाटा गवर्नेंस के तरीक़ों को आप इम्प्लीमेंट करें। पेचीदगी को, जितनी भी आपकी कॉम्प्लेक्सिटी है, उसको अच्छे तरीके से मुनज़्ज़म करने के लिए डाटा गवर्नेंस के मराहिल और उसके नफाज के लिए एक रोड मैप आप तैयार करें, एक रोड मैप कायम करें और आहिस्ता आहिस्ता थॉरली उसके ऊपर आप फेज़ वाइज शिफ्ट हों। तो क्या आप इसमें सबसे पहले करेंगे? आप आइडेंटिफाई करेंगे। सबसे पहले तो आपने इन्वेंटरी बनाई अपनी डाटा की और उसकी असेसमेंट की, और जो आपके कॉम्प्लेक्स डाटा सोर्सेज हैं या कॉम्प्लेक्स डाटा के डोमेन्स हैं जिनको आपने प्रायोरिटी देनी है, उनको पहले शिफ्ट करें। फिर आहिस्ता आहिस्ता फेज़ वाइज आप इसको लेके चलें। इस कॉम्प्लेक्सिटी को आप इस तरीके से डील कर सकते हैं।
اچھا جی، اس کے بعد جو آپ کو چوتھا چیلنج ہو سکتا ہے وہ لیک آف ڈیٹا کوالٹی اویئرنیس، یعنی ڈیٹا کا جو معیار ہے اس کی آگاہی کا فقدان ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے کہ کچھ اسٹیک ہولڈرز ڈیٹا کے معیار کی اہمیت اور کاروباری عمل اور فیصلہ سازی یعنی ڈیسیجن میکنگ پر اس کے اثر مطلب اس کے اثرات کو پوری طرح سے نہ سمجھیں. یہ ہو سکتا ہے، کچھ ایسے اہم اسٹیک ہولڈرز ہو سکتے ہیں، کچھ ہائر مینجمنٹ کے لوگ ہو سکتے ہیں جو کہ اس کے معیار کی اہمیت کو نہ سمجھیں. تو اس کا حل کیا ہو سکتا ہے؟ آپ اس کا حل اسٹیک ہولڈرز کو ڈیٹا کے معیار کے نفاذ سے کرنے کے لیے ایک پروگرام تیار کریں آپ، یعنی ایک ریئل ورلڈ ایگزامپل دکھائیں ان کو. کوئی ریئل ورلڈ ایگزامپل سے مراد ان کو کوئی ایگزامپل دے کے دیکھیں فلاں کمپنی نے امپلیمنٹ کیا، اس کو یہ بینیفٹ ہوا، اور یہ ظاہر کریں کہ کس طرح بہتر ڈیٹا کا معیار آپریشنل کارکردگی اور ڈیسیجن میکنگ فیصلہ سازی اور ریگولیٹری کمپلائنس کے لیے ایک مثبت اثر ڈال سکتا ہے، ایک پازیٹیو رول پلے کر سکتا ہے. اب اس میں جو آپ کو پانچواں چیلنج آ سکتا ہے وہ ROI، مطلب آپ کو یہ میجر کرنا ہے کہ ریٹرن آن انویسٹمنٹ کتنا آپ کا آ رہا ہے ڈیٹا گورننس امپلیمنٹ کرنے کے. آپ یقین کریں سب سے مشکل چیلنج ہوتا ہے ان اسٹیک ہولڈرز کو یا ان ہائر مینجمنٹ کو کنونس کرنا، بتانا کہ جو ہم نے اتنی ہیوج انویسٹمنٹ کی ہے اس کا ہمیں بینیفٹ کیا ہو رہا ہے. اور یہ سب سے مشکل چیلنج ہوتا ہے. یعنی اب تک تو ہم مڈل مینجمنٹ یا لوور مینجمنٹ یا پاور یوزرز کو مینیج کر رہے تھے، اب بات آ جاتی ہے ان ڈیسیجن میکرز کی کہ ان کو کیسے ہم مینیج کریں اور ان کو بتائیں کہ بھائی ہماری ROI اتنی اچھی آئی ہے. تو یہ ایک اہم مسئلہ ہے. تو اس کا حل کیا کر سکتے ہیں آپ لوگ؟ اس کا حل آپ کو جو کہ آرگنائزیشنس کی KPIs ہیں یا اہداف ہیں ان کے ساتھ منسلک آپ کچھ KPIs اور فراہم کریں ان کو. ان کو جیسا کہ ڈیٹا کے معیار میں بہتری ہو گئی ہے اور غلطیوں میں کمی آ رہی ہے، کارکردگی میں اضافہ ہو گیا، پرفارمنس بہتر ہو گئی ہے کیونکہ ڈیٹا ہمارے پاس اب کریکٹ آ رہا ہے. سپلائی چین ہماری پہلے بہت ڈسٹرب رہتی تھی، اب وہ سپلائی چین ڈسٹرب نہیں ہو رہی کیونکہ ہمارے پاس پھر کوئی چیز ڈلیوری کے لیے باہر جاتی ہے یا ان باؤنڈ یا آؤٹ باؤنڈ ڈلیوری ہوتی ہے تو ہمارے پاس ہم اس کو ٹریک بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو جو ہمارے آپریشنل پروسیسز تھے وہ بہت اسموتھ ہو گئے ہیں. ڈیٹا گورننس کے ٹھوس فوائد کو ظاہر کرنے کے لیے آپ کو باقاعدگی سے کچھ KPIs اور کچھ رپورٹس بنا کے ان کو دکھانی ہوں گی کہ دیکھیں پہلے یہ ہمارے پاس ایشوز تھے، اس کو گورننس کو امپلیمنٹ کرنے کے بعد اس ایریے کے اندر یہ ہمیں بینیفٹ ہو گیا. تو اسکائی از دا لمٹ. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ROI آپ پین پوائنٹ دیکھیں اپنا اور کس پین پوائنٹ کو آپ نے ریزالو کیا اسی کا ایک ڈیش بورڈ بنا دیں اور ان کو بتا دیں دیکھیں یہ ڈیش بورڈ بنا دیں. اس کی کوئی اس کی مثال کے طور پہ جیسے میں نے ابھی ڈلیوری کا بولا کہ کوئی ڈلیوری کے لیے چیز جا رہی ہے تو وہ اس کی ٹریکنگ آپ دیکھ سکیں اب کہاں ہے، اب کہاں پہنچی، کسی ریجن سے آ رہی ہے. تو پہلے یہ ہو سکتا ہے کہ یہ ایریا بلینک ہو یا وہاں سے جس نے انفارمیشن ڈالی ہو وہ غلط ہو. تو ڈیٹا گورننس اس چیز کو انشور کرتا ہے کہ ڈیٹا جو بھی ڈالا جا رہا ہے یا جو بھی اسٹور ہو رہا ہے یا جو جہاں سے بھی کلیکٹ ہو رہا ہے یا جیسے بھی کنزیوم ہو رہا ہے یا جیسے بھی ٹرانسفارم ہو رہا ہے وہ ایک سرٹین رولز، پروسیسز، اسٹینڈرڈس پہ ہو رہا ہے. تو یہ آپ کی غلطیوں کو منیمائز کر دیتا ہے. جب غلطیاں منیمائز ہو جاتی ہیں، ہیومن ایرر منیمائز ہو جاتے ہیں تو ہماری آپریشنل کارکردگی بہتر ہو جاتی ہے. تو اس طریقے سے آپ ROI ان کو نکال کے دے سکتے ہیں. یہ کچھ چیلنجز تھے ڈیٹا انجینئرنگ کے اندر. جب آپ ڈیٹا گورننس امپلیمنٹ کرتے ہیں تو یہ کچھ جنرل چیلنجز عام طور پہ جو کہ اسٹریٹجی سے ریلیٹڈ ہیں وہ ہر کسی کو فیس کرنے ہوتے ہیں. میں نے ٹیکنیکلی گورننس کی بات نہیں کی ہے. ٹیکنیکل چیلنجز تو ہر آرگنائزیشن کے ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں، ڈومین ٹو ڈومین ویری کر سکتے ہیں، ایریا ٹو ایریا ویری کر سکتے ہیں، تو ابھی سسٹم ٹو سسٹم ویری کر سکتے ہیں، ٹیکنالوجی ٹو ٹیکنالوجی ویری کر سکتے ہیں. تو وہ تو ڈفرینٹ ہیں وہ یقین جانیے جو ٹیکنیکل چیلنجز ہوتے ہیں نا وہ پھنستے بھی نہیں ہیں، وہ سب نکل جاتے ہیں. دیر آر اے لاٹ آف ویز جو کہ ہم کسی بھی ٹیکنیکل چیلنج کو انکاؤنٹر کر سکتے ہیں.
بہت سارے طریقے مل جاتے ہیں، ہوتے ہیں. ٹیکنیکل چیلنج کبھی بھی نہیں پھنستا ہمارے پاس نارملی، اس کے بیشتر طریقے مل جاتے ہیں کہ کس طریقے سے ان کو سارٹ آؤٹ کرنا ہے. لیکن یہ وہ اسٹریٹجک مووز تھیں یا یہ وہ طریقے تھے جن کو امپلیمنٹ کر کے یا جن چیلنجز سے نمٹ کے آپ ایک بہتر ڈیٹا گورننس کے نفاذ کو حاصل کر سکتے ہیں. انٹل نیکسٹ ٹائم اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر ملیں گے اگلے کسی ویڈیو لیکچر میں. السلام علیکم.